अस्सलाम वालेकुम प्यारे अस्कालर्स, मेरा नाम इशरत है और आज मैं आपको पढ़ाऊँगी रूह अर्ज़ी आदम अलैहिस्सलाम का इस्तकबाल करती है। ये भी अल्लामा इकबाल की मशहूर किताब बाल जिब्रील की नज़्म है। तो सबसे पहले हमने पढ़ी थी फ़रिश्ते आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से रुखसत करते हैं, यानी कि फ़रिश्ते आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से नीचे दुनिया में भेजते हैं। और फिर उसके जवाब में है रूह अर्ज़ी आदम अलैहिस्सलाम का इस्तकबाल करती है, यानी कि जो रूह अर्ज़ी है यानी कि ज़मीन पर जो रूहें रहती हैं वो आदम अलैहिस्सलाम का इस्तकबाल करती हैं। इससे पहले कि मैं नज़्म पढ़ाना शुरू करूं, और आप सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और मुझे अच्छे अच्छे कमेंट्स लिख कर भेजें। और जो भी आपको वीडियो चाहिए उसके बारे में आप कमेंट्स में बता सकते हैं। सबसे पहला बंद हम इसका पढ़ेंगे। खोल आँख ज़मीन देख, फलक देख, फ़िज़ा देख, मशरिक़ से उभरते हुए सूरज को ज़रा देख, इस जलवाए बेपर्दा को पर्दों में छुपा देख, अयाम जुदाई के सितम देख, जफ़ा देख, बेताब ना हो मोर का बीमो रजा देख। फलक आसमान, अयाम जुदाई जुदाई के दिन, सितम जुल्म, जफ़ा सख्ती, बीमो रजा खौफ और उम्मीद। ज़मीन की रूह आदम अलैहिस्सलाम से मुखातिब होकर कह रही है, शायर कहता है कि ज़मीन की रूह आदम अलैहिस्सलाम से मुखातिब होकर कह रही है कि ऐ इंसान, तू आंखें खोल और इस ज़मीन, आसमान और फ़िज़ा को देख। वो देख मशरिक़ से सूरज जलवागर हो रहा है, उस पर भी नज़र डाल। यानी ज़मीन इंसान को मुखातिब करके कह रही है कि तू अब इस माहौल का जायज़ा ले ले जिसमें तूने क़याम करना है। जिस अज़ली जलवे को तू बेपर्दा देखता था, अब उसे पर्दों में पिन्हा देख और खुदाई के इन अयाम के जुल्म और सख्ती को भी देख। बहर कैफ बेचैन और बेकरार होना फजूल है और उम्मीद के इस मार्के का नज़ारा कर। दूसरा बंद पढ़ेंगे। है तेरे तसर्रुफ़ में ना बादल ये बादल ये घटाएं, ये गुंबदे अफलाक ये खामोश फ़िज़ाएं, ये कोह ये सहरा ये समंदर ये हवाएं, थी पेशे नज़र कल तो फ़रिश्तों की अदाएं। आईना अयाम में आज अपनी अदा देख। तसर्रुफ़ कब्ज़ा, गुंबदे अफलाक आसमान, कोह पहाड़, आईना अयाम ज़माने का आईना। शायर कहता है, अल्लामा इकबाल यानी कि फरमाते हैं, ये बादल ये घटाएं ये आसमान ये खामोश फ़िज़ाएं, सब कुछ तेरे कब्ज़े में है या तेरे इख्तियार में है। ये पहाड़ ये सहरा ये समंदर और ये हवाएं भी कुदरत ने तेरे कब्ज़े या इख्तियार में दे दी हैं। बाअल्फाज़ दिगर कुदरत ने इस कायनात की हर शय पर इंसान को इख्तियार बख्शा है ताकि वो इससे इस्तिफ़ादा कर सके। कल तक तो तू फ़रिश्तों की अदाओं की नज़ारा करता था, फ़रिश्तों की अदाओं का नज़ारा करता था, आज़माने के आईने में अपनी अदा का नज़ारा कर। तीसरा बंद देखेंगे। समझेगा ज़माना तेरी आँखों के इशारे, देखेंगे तुझे दूर से गर्दों के सितारे, न पै तेरे बहरे तख़य्युल के किनारे, पहुँचेंगे फल्क तक तेरी आहों के शरारे। तमीरे खुदी कर असरे आहे रिसा देख, गर्दों आसमान नापैद जिस चीज़ ने अभी जन्म ना लिया हो, बहरे तख़य्युल ख़यालात का समंदर। फलक आसमान, शरारे चिंगारियाँ, तमीरे खुदी खुदी पैदा करना, आरिसा कामयाब फरियाद। अब हम इसकी तशरीह देखेंगे। अल्लामा इकबाल कहते हैं, वो वक्त दूर नहीं जब ज़माना तेरी आँखों के इशारे से भी आशना होगा और उसे समझने में कोई दिक्कत महसूस नहीं करेगा। यानी ज़माना तेरे अंदाज़ के ऐन मुताबिक चलेगा और तेरी आँखों के इशारे के ऐन मुताबिक रोबा अमल होगा और आसमान के सितारे बुलंदी से तेरा नज़ारा करेंगे।
یعنی تیرے عروج اور کمالات کو دیکھیں گے۔ تیرے خیالات کا سمندر اس وقت اس قدر و وسعت کا حل ہو تیرے خیالات کا سمندر اس قدر و وسعت کا حال ہوگا کہ اس کے کنارے نظروں سے اوجھل ہوں گے، اور تیرے دل سے جنم لینے والی آہوں کی چنگاریاں آسمان تک رسائی حاصل کریں گی۔ تیرے ذمے محض یہ کام ہے کہ تو اپنی خودی کو استحکام سے دوچار کرتے ہوئے اس کی تعمیر کی ذمہ داری سر انجام دے۔ پھر دیکھ کہ تیری فریاد کس قدر پر اثر ہوتی ہے اور کس قدر کامیابی سمیٹتی ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ تیری فریاد کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت بھی بخشے گا اور تجھ پر اپنے عنایات کی بارش بھی کرے گا۔ چوتھا بند۔ خورشید جہاں تاب کی زو تیرے شرر میں آباد ہے، ایک تازہ جہاں تیرے ہنر میں جچتے نہیں بخشے ہوئے فردوس نظر میں۔ جنت تیری پنہاں ہے تیرے خون جگر میں، اے پیکر گل کوشش پہم کی جزا دیکھ۔ خورشید جہاں تاب دنیا کو روشن اور منور کرنے والا سورج، زو روشنی، شرر چنگاری، پیکر گل خاکی وجود، کوشش پہم مسلسل کوشش۔ تشریح کو دیکھتے ہیں۔ دنیا کو روشن اور منور کرنے والے سورج کی روشنی اور چمک دمک قدرت نے تیری چنگاری میں رکھ دی ہے۔ تجھے اس ہنر سے نوازا گیا ہے جس کے بل بوتے پر تو ایک نئی دنیا آباد کر سکتا ہے۔ تیری غیرت اور حمیت کو بخشی ہوئی جنتیں گوارا نہیں ہیں اور وہ انہیں قبول کرنے سے عاری ہے۔ در حقیقت تیری اپنی جنت تیرے جگر کے خون میں پوشیدہ ہے۔ اے خاکی وجود، تو جہد مسلسل کو اپنا شعار بنا اور پھر اس کا صلہ دیکھ۔ واہ کیا بات ہے علامہ اقبال کی۔ پانچواں بند پڑھتے ہیں۔ نالندہ تیرے عود کا ہر تار ازل سے، تو جن سے محبت کا خریدار ازل سے۔ تو پیر صنم خانہ اسرار ازل سے، محنت کش و خون ریز و کم آزار ازل سے۔ ہے راکب تقدیر جہاں تیری رضا دیکھ۔ مشکل الفاظ کے معنی دیکھتے ہیں۔ نالندہ بج رہا، عود آلہ موسیقی، پیر صنم خانہ بت خانے کا پیر، خون ریز خون بہانے والا، کم آزار کسی کو تنگ نہ کرنے والا، راکب تقدیر کو چلانے والا۔ تشریح دیکھتے ہیں۔ تیرے عود کا ہر ساز دنیا کی تخلیق کی گھڑی سے نغمے بکھیر رہا ہے، اور تو دنیا کی تخلیق کی گھڑی سے ہی محبت کا جنس کا خریدار ہے۔ تو ہی ازل سے اسرار کے بت خانے کا پیر و مرشد ہے، اور تو ازل سے ہی محنت و مشقت کا عادی ہے، اور تیری یہ بھی خوبی ہے کہ تو خون بہانے والا اور کسی کو تنگ نہ کرنے کی خصوصیت کا حامل ہے۔ دنیا کی تقدیر پر تیری مرضی سوار ہے، جیسے تیری خوشی ہوتی ہے تقدیر بھی ویسے ہی روبہ عمل ہوتی ہے۔ یعنی قدرت نے انسان کو ایسی خصوصیات سے نوازا ہے جن کو بروئے کار لاتے ہوئے اور خدائے بزرگوں برتر کے احکامات کے تابع رہتے ہوئے دنیا کا نظم و نسق چلانے کا اہل ہو سکتا ہے۔ جی بہت ہی خوبصورتی سے علامہ اقبال نے یہ نظم لکھی اور اس کی تشریح بیان کی ہے، تو امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔